आप सभी के एक बार फिर गुलिस्तान न्यूज़ में खैर मकदम करते हैं। करगिल लद्दाख में ज़ाफ़रान प्लांट जिसकी काफ़ी अहमियत है इंटरनेशनल मार्केट में, और करगिल लद्दाख में इस प्लांट को ट्रायल बेसिस पे कल्टीवेट करके कामयाब किया है। हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं मोहम्मद मेहरी साहब, जो कि मुख्तलिफ प्लांट्स के ऊपर करगिल लद्दाख में कई वक्त से काम कर रहे हैं। मेरे सवाल से ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इससे हालिया दिनों में हमने कई सारे वीडियोस और फोटोज़ देखा जहां पे आप ज़ाफ़रान को कल्टीवेट करते हुए और ट्रायल बेसिस पे ज़ाफ़रान कल्टीवेशन कामयाब हुआ है। तो इसकी क्या अहमियत है करगिल जैसे जगह पे ज़ाफ़रान कल्टीवेशन कामयाबी के साथ ट्रायल होना? शुक्रिया इसाक साहब। ज़ाफ़रान एक काफ़ी इम्पोर्टेंट मेडिसिनल प्लांट है और इसका काफ़ी इकोनॉमिकली भी यानी इसका काफ़ी वैल्यू है जी। तो ये प्लांट तकरीबन पर केजी 3 लाख के हिसाब से इसका जो स्टिग्मा है वो मार्केट में अवेलेबल है। इस इम्पोर्टेंस को देखते हुए, इसका कल्चरल इम्पोर्टेंस को देखते हुए, फिर इसका मजहबी जो इम्पोर्टेंस को देखते हुए इसको कल्टीवेट सबसे पहले स्क्वास्ट वालों ने मुझे सेलेक्ट किया था कि इसको कामयाब करके ख़त्े लद्दाख में कामयाब करके दिखाने के लिए उन्होंने मुझे असाइन किया था। फिर 2018 में मैंने इसको कामयाब करके उनको दिखाया था। अब हमारे जो लद्दाख एडमिनिस्ट्रेटिव जो हायर अथॉरिटीज़ है, ख़ुसूसन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के जो हमारे हाथ प्रिंसिपल चीफ कंजर्वेटर साहब है, उन्होंने जब इसको मुझे करने के लिए कहा तो मैंने इसको 2023 में एक बार फिर से ट्रायल किया था। जो पहला वाला ट्रायल था 2018 में मैंने लगाया था, तो उस वक़्त उसका एक मुश्किल यही था कि सीड से तो मतलब ग्रो हो रहा था उसी साल का, जो जिस साल हमने क्रॉप को लगाया उस साल क्रॉप से जो मतलब क्रॉप ने हमने हासिल किया था। फिर इसके बाद नेक्स्ट ईयर के लिए हमारे यहाँ सर्दी की वजह से उसका जो बल्ब्स है वो यानी जो इसका सीड मतलब कह लीजिए वो अगले साल के लिए ख़राब हो जाता था विंटर की वजह से, हार्श विंटर की वजह से। अब 2023 में फिर से एक बार सीड को स्टॉक करके नहीं रख सकते थे? हाँ, मतलब उसको मतलब ज़मीन में ही रख कर, क्योंकि फार्मर को जितना हो सके मतलब इजी मेथड जो कल्टीवेशन का इजी मेथड जो है वो इंट्रोड्यूस करे तो अच्छा रहता है। तो इसीलिए 2023 में इसको फर्दर हमने ज़मीन के नीचे और थोड़ा नीचे यानी इसको डालकर इस साल 2023 में ये ट्रायल हमने किया है। तो पहला क्रॉप तो हमें आया हुआ है, हाँ डेप्थ को बढ़ा है। अब पहला क्रॉप जो है वो 90% हमने मतलब क्रॉप हासिल किया है। अब देखते हैं इंशाल्लाह इसका सीड इस साल मतलब रहता है कि नहीं रहता है, वो अगले साल इंशाल्लाह पता चल जाएगा। तो क्रॉप तो हमने हासिल किया है, लेकिन नेक्स्ट साल हम सीड को किस तरह से ये करें बचा के रखें, तो इस पे काम अभी हो रहा है। शुक्रिया। चलिए, जिस तरह से ट्रायल बेसिस पे आपने ज़ाफ़रान का जो कल्टीवेशन है वो मुकम्मल किया है, अभी सिर्फ एक और जो है आपका प्रोसेस बाकी है कि सीड बचता है कि नहीं ज़मीन के नीचे, क्योंकि पहले ट्रायल में आपको सीड जो है वो ख़राब हुआ है। तो अगर ज़ाफ़रान कल्टीवेशन लद्दाख जैसे टेरेन में जगह में कामयाब होता है तो फार्मर्स तक पहुंचाने में ख़ासकर डिपार्टमेंट किस तरह की रोल प्ले कर सकता है, और इसकी इम्पोर्टेंस लोगों तक पहुंचाने में लोग जो है इससे किस तरह की फ़ायदा ले सकते हैं, और इम्पोर्टेंस डिपार्टमेंट कैसे पहुंचा सकते हैं? इसमें हमारे जो हायर अथॉरिटीज़ वो बता रहे थे डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट और हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट जो है इसको मतलब संभाल सकते हैं, लेकिन मैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से हूँ। मैंने अपने ज़ाती तौर पर एक कोशिश किया है, तो इसको पब्लिक तक पहुँचाने के लिए और इससे रिसोर्स हासिल करने के लिए इस पे काफ़ी और ट्रायल और भी यानी जो साइंटिस्ट लोग हैं यहाँ पर जो हमारे स्कास्ट है और इस तरीके से जो रिसर्च में इंटरेस्ट रखते हैं वो यानी इसका मतलब फ्यूचर जो है वो यानी सिक्योर कर सकता है। तो अभी तो ये ट्रायल बेसिस पर है, और अगर कोई इंटरेस्टेड फार्मर है इस मसलन एज ए मेडिसिनल या अपने शौक के हिसाब से अगर कोई करना चाहता है तो उसके लिए मैं मतलब गारंटी दे सकता हूँ कि हाँ इससे आपको फ़ायदा होगा। लेकिन कोई फार्मर आ जाता है जो इससे मतलब इससे मैं अपना इनकम बना लूँ, इससे अपना फ्यूचर यानी सिक्योर करूँ, उसके लिए तो अभी और भी ट्रायल होना गवर्नमेंट की तरफ से, एक साइंटिस्ट की तरफ से, एक डिपार्टमेंट की तरफ से, एक कास्ट जैसे इदारे की तरफ से एक ट्रायल हो, फिर इसके बाद वो सर्टिफिकेशन करे कि हाँ भाई इससे
اپنا اکنامی آپ یہ جنریٹ کر سکتا ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گا اس بارے میں. سر خاص کر اگر ہم سیفرن کی بات کریں، سیفرن لداخ سے باہر کا پلانٹ ہے، لیکن لداخ میں کئی سارے ایسے میڈیسنل پلانٹس ہیں جن کی ویلیو بہت زیادہ ہے، اور بہت سارے میڈیسنل پلانٹس کے اوپر آپ کام کر رہے ہیں. تو ان پلانٹس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے جو پلانٹس آلریڈی ہمارے پاس ہیں، جن کو گرو کرنے کے لیے ہمیں پاسبلٹیز بہت زیادہ ہے؟ تو ان پلانٹس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ بالکل، میں آپ کی بات سے، آپ کے جو کوشچن ہے، آپ کی جو بات ہے، اس سے بالکل میں متفق رکھتا ہوں. سب سے پہلے ہم سب کو اپنے جو نیچرل ریسورس جو لداخ میں پائے جاتے ہیں، چاہے میڈیسنل پلانٹ ہو یا ٹری ہو یا ہمارے اور دیگر نیچرل ریسورس، ہمیں سب سے پہلے امپورٹنس اسی کو دینا چاہیے. تو بہت سارے پلانٹس کے اوپر میں نے اس کے مطلب اکنامک ویلیو کو مطلب وہ تو آئندہ مطلب جو ریسرچر ہے، جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہے، یا مثلا جو ہمارے نیکسٹ جنریشن ہے وہ یعنی کریں گے. لیکن فی الحال ابھی تک 2018 میں جو فارسٹ سے ریلیٹڈ پلانٹس ہیں، آلریڈی جو مطلب ہارٹیکلچر سے ریلیٹڈ پلانٹ یا ایگریکلچر سے ریلیٹڈ جو پلانٹس ہیں، ان پر تو مطلب ان کو کیش کراپ تھا، تو ان کے اوپر کافی کام ہو چکا ہے. لیکن جو فارسٹ سے ریلیٹڈ سے جتنے بھی پلانٹس ہیں، اس پر کام کم ہوا تھا. ٹھیک ہے، تو ان میں نے کافی مطلب کوشش کیا تھا. جیسے کہ ہمارا جونیپر ہے، اس کے اوپر ہم نے کام کیا ہے. جونیپر ایک امپورٹنٹ پلانٹ ہے. اس میں ہمارے بدھسٹ جو مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا مطلب اس پلانٹ کے ساتھ ریلیشن ہے. پھر اس کے بعد اس سے بہت ساری جگہوں میں اس کا چائے بھی بنتا ہے. پھر جونیپر کا ہاں لوکل نام شپا. پھر اس کے بعد اس کا اگربتی وغیرہ بھی بنتا ہے، اور بھی بہت سارے اس سے فائدے ہوں گے جس کے اوپر ابھی ریسرچ کرنا باقی ہے. لیکن اب یہ پلانٹ جو ہے اتنا امپورٹنٹ ہے ہمارے پہاڑوں میں، ایور گرین پلانٹ ہے. اس سے کافی وائلڈ لائف جو ہے یہاں پر اسی پلانٹ سے سیکیور رہتا ہے. ان کی وجہ سے یہاں پر یعنی ان کا زندہ رہنا ممکن ہو جاتا ہے. سوائل ایروجن سے یعنی روکتا ہے، کیونکہ ہمارے لداخی جو پہاڑ ہے کافی ننگے ہیں. اگر اس میں ڈینس پاپولیشن ابھی نیچرل ریجنریشن بھی اچھا ہو رہا ہے، لیکن ساتھ ہی فارچونیٹلی اس پودے کو UT ایڈمنسٹریشن نے اس سال اسٹیٹ ٹری ڈکلیئر کیا ہے. لیکن کارگل میں جو فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے، اور بذات خود میں اس میں مطلب کی رول میں نے پلے کیا ہے. ہم نے UT ایڈمنسٹریشن بننے سے پہلے ہم اس کو بائی سیٹ، جو کہ ایک ناممکن بتاتا تھا، اس کو بائی سیٹ ہم نے مطلب اس کو جو آرٹیفیشل ریجنریشن ہم نے اس کو سیٹ سے گرو کر کے ہم نے دکھایا ہے. حالانکہ ایک ریسرچ انسٹیٹیوٹ بھی نہیں ہے ہمارا ڈپارٹمنٹ، فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہے. پھر اس کے بعد ہم نے اور بھی ہمارے نیچرل ہمارے یعنی ایکولوجی سے ریلیٹڈ، ہمارے انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ بہت سارے باتیں کرتے ہیں. لیکن ہم فارسٹ ڈپارٹمنٹ یہاں، اور بذات خود میرا اپنا ایک چھوٹا سا نرسری، ایک ریسرچ سینٹر ہے، اس میں ہم نے رشین ویلیو جس کو ہم سرسنگ کہتے ہیں، ابھی اس کی فروٹ کا بھی ویلیو بڑا ہے. لیکن ابھی آہستہ آہستہ اس کے پتے بھی یعنی کافی مہنگے داموں میں بیچنے لگیں گے، کیونکہ اس کا لیف جو ہے کافی اس میں میڈیسنل ویلیو ہے سرسنگ کا. اور ساتھ ہی ہمارے ایکولوجی جو ایک فریجائل انوائرمنٹ ہے، اس میں بھی ایک اچھا رول پلے کرتا ہے. تو اس پلانٹ کو بھی ہم نے سیٹ اور کٹنگ دونوں سے ہم نے ریجنریشن کر کے ہم نے دکھایا ہے. پھر اس کے بعد ہمارا اور ایک پلانٹ ہے ہرنگا، جو ہمارے پہاڑوں میں پائے جاتے ہیں، لیکن باہر کنٹری میں نے دیکھا ہے اس کے جو بیریز ہے اس کا اچھا مطلب ویلیو پہ یعنی اس کا یہ ہو جاتا ہے. ایک تو میڈیسنل ویلیو اس کا اچھا ہے، دوسرا اس کا فوڈ میں بھی اس میں آ جاتا ہے. تو امریکہ جیسے کنٹریز میں اس کا جوس جیم وغیرہ بن کر لوگ اپنے فائدہ حاصل کرتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں پہاڑوں میں ایسے ہی ہے. ہم نے اپنے نیکسٹ جنریشن کو دیکھ کر انشاءاللہ، اتنا تو مطلب ایک ریسرچر نہیں ہوں میں، لیکن پھر بھی اس پودے کو بچانے کے لیے میں نے ایک رول پلے کیا ہے. اس کو پہاڑ سے لایا، اس کو کٹنگ کیا، کٹنگ کرنے کے بعد اس کو سیڈ سے میں نے ٹرائی کیا، اور کٹنگ سے میں نے ٹرائی کیا، اور کٹنگ سے یہ سکسیس ہوتا ہے. اور یعنی ہم نے گرو کر کے اس کو دکھایا ہے. اگر اس کا ایک اورچرڈ ہو، اس کے اوپر فردر ریسرچ ہو، تو یہ ہمارے لداخ کے لیے ایک تو انوائرمنٹ کے لیے ہمارا اچھا ہے، دوسرا ہمارا انوائرمنٹ فریجائل ہے، اس کے لیے بھی اچھا ہے، اور ساتھ میں یہ ایک اچھا اکنامی میں یعنی بیک بون بن سکتا ہے. یعنی پرسنل لیول پہ آپ نے یقیناً ایک اچھا ایگزامپل سیٹ کیا ہے. جیسے آپ نے
जूनिपर की बात की, शुक्पा को आपने सीड के ज़रिए ग्रो किया है, या जैसे हरिंगा की आपने एग्जांपल दी, कटिंग के ज़रिए आपने उसको ग्रो किया है। तो मास लेवल पे इसको ग्रो करने के लिए गवर्नमेंट को, पॉलिसी मेकर्स को किस तरह की पॉलिसी अपनाने की ज़रूरत है ताकि मास लेवल पे इन प्लांट्स की अहमियत हो और इन प्लांट्स को बचाया जा सके और ग्रो कर सके? क्योंकि पर्सनल लेवल पे तो आपने कई सारे कोशिशें की है। बज़ात खुद मेरा एक राय है पूरे एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर, और हमारे जो यंग जनरेशन है, इन दोनों के लिए मैं जहाँ तक मेरा अपना एक राय में ये रखता हूँ कि जितना हो सके एडमिनिस्ट्रेशन अगर ख़त्ते लद्दाख में रिसर्च सेंटर जितना अगर यहाँ पर खोलने की कोशिश करेंगे, जैसे कि हमारे कारगिल में, लेह में तो चलो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 6-7 रिसर्च इंस्टीट्यूट है ग्रीनी मतलब प्लांट्स को लेकर, लेकिन कारगिल में हाँ आप सिर्फ यही स्कॉस्ट को ही देखते हैं। तो मेरा यही गुजारिश रहेगा एडमिनिस्ट्रेशन और हम सब को कि यहाँ पर रिसर्च इंस्टीट्यूट हो। जितने रिसर्च इंस्टीट्यूट होंगे, मैं एक एग्जांपल दूंगा, एक मतलब एक स्कॉलर का एक कहना ये है कि अगर कोई माशरा या मसलन कोई एरिया कि जहाँ के रहने वाले लोग हैं, अगर वहाँ के नेचुरल रिसोर्स को अगर ख़ुद इस्तेमाल करना नहीं जानेंगे तो दूसरा यानी कौम जो है वो इसके ऊपर क्या हो जाता है, गलबा पा लेता है और उनके ऊपर वो ग़ुलाम बन जाता है। जैसे कि बहुत सारे कंट्रीज़ हैं जिसमें से नेचुरल रिसोर्स निकलते हैं, लेकिन ख़ुद इस्तेमाल करना न जानने की वजह से दूसरे कंट्री जो है उनके ऊपर इस्तेहसाल करते हैं। अभी तक वो हमें देखने को मिलता है। तो अभी भी हमारे लद्दाख का भी यही हाल है, अभी हमारे डिस्ट्रिक्ट कारगिल का भी यही हाल है कि हमारे जितने भी नेचुरल रिसोर्स, चाहे पत्थर से लेकर सन जितना में यानी सन लाइट से लेकर या बाकी मेडिसिनल प्लांट या जितने भी प्लांट्स हैं, नेचुरल रिसोर्स है, अगर हम खुद इसको इस्तेमाल करना नहीं जानेंगे तो ये मतलब फ्यूचर के लिए काफ़ी यानी इनसिक्योर की हमें ये नहीं बात है। इस चीज़ के लिए हमें एडमिनिस्ट्रेशन हम सब मिलकर यहाँ पर रिसर्च इंस्टीट्यूट लाने की ज़रूरत है। जब रिसर्च इंस्टीट्यूट यहाँ पर होंगे तो रिसर्चर यहाँ पे होंगे, जब रिसर्चर यहाँ पे होंगे तो हम खुद अपने चीज़ों को इस्तेमाल करने का हम में यानी वो कुदरत पैदा हो जाएंगे। जितना हम अपना मतलब अपने चीज़ों को, अपने रॉ मटेरियल को इस्तेमाल कर सकेंगे, उतना हम चीज़ें बनाकर ख़ुद भी फ़ायदा हासिल कर सकते हैं और एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। जैसा अभी चाइना कर रहा है। चाइना क्या कर रहा है, ज़मीनी रास्ता भी पूरी दुनिया के साथ बना रहा है, हवाई जहाज़ से बना रहा है, फिर इसके बाद नेवल भी बना रहा है रास्ते। वो सब चीज़ें बनाने का उनको मतलब मकसद क्या है, वही है कि पूरी दुनिया से नेचुरल रिसोर्स को वहाँ पर लाना, फिर उनको कुछ बनाकर हमें दे देना। अभी हम मसलन मुसलमानों का मसलन तस्बीह से लेकर सजदगाह से लेकर पता नहीं क्या क्या सारी चीज़ें वो सब वही बना के देते हैं, बुद्धिस्ट का हो या हमारे हिंदू मज़हब का हो, ये सारी चीज़ें बनाकर वो लोग देते हैं। हमें अपने नेचुरल जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं उसको यूटिलाइज करना आना चाहिए। बिल्कुल। तो मेरा मतलब टोटल यही सैफरॉन के ऊपर काम करना या शुक्पा के ऊपर काम करना या बाकी मेडिसिनल प्लांट्स के ऊपर काम करना, इन सारों का यानी चीज़ों का निचोड़ और मैसेज यही है कि यहाँ पर रिसर्च इंस्टीट्यूट हो और हमारे यानी जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज है उनको हम खुद इस्तेमाल करना हम जाने। मतलब यहाँ से जाकर बाहर हम पढ़ के आते हैं, पढ़ने के बाद फिर हम अपने नेचुरल रिसोर्सेज को सबसे पहले यूज़ करना जाने। इससे हमारा इकोनॉमी भी बूस्ट होगा, हमारा माशरा भी आगे जाएगा। तो इस तरह से हम एक हेल्दी एनवायरनमेंट में हम ज़िंदगी गुजार सकते हैं। यकीनन मेडिसिनल प्लांट्स को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपने हमारे ज़रिए शेयर की। कुछ और मेडिसिनल प्लांट्स के बारे में थोड़ा जानना चाहूँगा, इन 3 के अलावा और कौन कौन से मेडिसिनल प्लांट्स हैं जो आसानी से हमारे इलाके में यानी करगिल, लेह, पूरे लद्दाख रीजन में पाया जाता है और ज़्यादातर जो विलेजेस में पाया जाता है? एक मैं मेडिसिनल प्लांट का मैं नाम बताऊंगा, स्याह, जिसको रोज़ा वेमेना इसका बॉटनिकल या टेक्निकल नाम है। सिबकथॉन जो सोक्स्यूर है काफ़ी मशहूर हुआ है यहाँ से, उस पर काफ़ी यानी इकनॉमी भी यानी लद्दाख वालों ने बनाया है। लेकिन अब जो नेक्स्ट प्लान है जो मेडिसिनली काफ़ी इम्पोर्टेंस है और सिबकथॉन के बाद, सरमी पिली के बाद, अगर सोक्स्यूर के बाद अगर कोई दूसरा प्लांट है तो वो हमारे ज़माने में उसका नाम है स्याह। उसका फूल भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका जो
بعد میں جو بیریز بنتا ہے اس کا بھی الگ سے میڈیسنل امپورٹنس ہے، اور اس کے روٹس کا بھی یعنی کافی امپورٹنس ہے۔ اب اس میں وٹامن سی کی مقدار وہ کافی پایا جاتا ہے، اس کا چائے بھی بنتا ہے۔ تو لداخ واسی اگر مطلب ابھی ہم اس طرح سے کہیں گے کہ ہاں اس کا چائے بنتا ہے، اس پلانٹ کا بھی چائے بنتا ہے، اس طرح سے ہم کہیں گے تو ہمیں مطلب عام پبلک میں عجیب سا یعنی ریئیکشن آ جاتا ہے۔ لیکن اگر ہم تھوڑا بہت لاجیکلی ہم سوچیں تو جیسے کہ ہمارا چائے آ جاتا ہے، میگزیمم چائے کہاں سے آ جاتا ہے؟ آسام سے۔ اگر آسام سے وہاں چائے آ جاتا ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ بھی ایک پلانٹ کا پتا ہے۔ اب ہم اپنے یہاں پر جو سوکسکیور ہو یا سباکتھون ہو یا جو ہمارا روزہ ویمینا ہو، اس کا جو پتا اور اس کا ہم چائے بنائیں تو ہم یہ کہیں گے کہ بس سنگن چیا جو مطلب الگ ایسے ہی پیڑ پودوں کا سب کا پتا لے کر ہم چائے بنا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ آسام والا چائے پتی یہاں پر کسی ایکسپریمنٹ والے کا اس میں لے کے آؤ اور ہمارے یہاں کا پتا اس میں لے کے آ جاؤ، اور ان دونوں کا نیوٹریشنل ویلیو دیکھو تو ہمارے جو یہ پتے جس سے ہم چائے بنتا ہے اس کا نیوٹریشن ویلیو آگے چلا جاتا ہے۔ اب وہاں سے ایک بار لانا ٹرانسپورٹیشن کے ذریعے، پھر اس کے بعد ٹرک کے ذریعے لانا، پھر پولوشن کرنا۔ ہمارا آلریڈی یہاں لداخ جو ہے وہ ایک فریجائل انوائرمنٹ ہے، تو پھر پولوشن کا ہونا، پھر ہمارا ایک بڑا سا اکنومی کا حصہ جو ہے وہ آسام یا دوسرے اسٹیٹس جہاں سے ہم لاتے ہیں وہ اس کا چلے جانا، ان سب کو ہم روک سکتے ہیں۔ ہم اپنے پلانٹس کے پتوں کو لے کر اس کو چائے بنا کر ہم استعمال کریں، یعنی سیبکتون کے ساتھ ساتھ سیاہ کے اوپر ہم بڑے ماس لیول پہ کام کر سکتے ہیں، اور ایک یعنی اکنومی لیول جو ہے انشاءاللہ نیکسٹ جو جنریشن آئے گا وہ اس کے اوپر کام کرے گا، اور ایک ایسا پودا جو مطلب سپر پلانٹ کے نام سے جانا جائے گا۔ یہ میرا مطلب جہاں تک مجھے سمجھ میں آتا ہے میں کہہ رہا ہوں۔ لداخ کے اندر بہت بڑے تعداد میں پایا بھی جاتا ہے۔ اس کا جو فلورنگ جو پارٹ ہے، جو اس کا پیٹلز جو ہے، جو پھول کے جو پتے ہیں، اس کا جو مطلب ہم رس اگر ہم نکال کر اس کو پئیں گے وہ ایک بلڈ پیوریفائر کے طور پر بھی جانا جاتا ہے۔ ہاں، تو اس میں وٹامن سی کی مقدار بھی پایا جاتا ہے جو اس کا بیریز ہے۔ وٹامن سی کے لیے زیادہ تر یہی چیز استعمال کر جاتا ہے۔ ہاں، اور یہ مطلب ایسے ہی اوپر والی بات نہیں ہے، یہ ایک ریسرچ پیپر پہ مطلب اس کے اوپر ریسرچ ہوا ہے، سندھ جو ہمارے کشمیر میں ہے وہاں سے اس کے اوپر کام ہو کر پبلش ہوا ہے۔ چلیے، بہت بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ محمد مہدی جو کہ خود ایک انوویٹیو فارمر بھی ہے اور فارسٹر بھی ہے، انہوں نے میڈیسنل پلانٹس کی امپورٹنس کے بارے میں آپ تک اہم انفارمیشنز پہنچائی، اور ساتھ ساتھ جس طرح سے سیفرون کلٹیویشن کرگل لداخ میں دوسرا ٹرائل انہوں نے مکمل کیا ہے کامیابی کے ساتھ، اور اس حوالے سے بھی آپ تک اپڈیٹ پہنچائی۔ آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے پرپل کے اپڈیٹس کے ساتھ۔ موسیٰ تمیلی اور امتیاز حسین کے ساتھ محمد اسحاق۔